बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हम हाज़िर हैं कुछ ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ। मुकाबला सख्त है और वक्त कम है, और ये वक्त हुक्मरान इत्तेहाद के पास तो काफ़ी कम है, अलबत्ता इमरान खान साहब के पास काफ़ी ज़्यादा है। क्या हुक्मरान इत्तेहाद इस मुश्किल वक्त में सर्वाइवल करेंगे? उसकी रीज़न ये है कि अब ये आखिरी हफ्ता है, इससे आगे ये नहीं जाएगा। अगले 5 दिनों में बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल बेहतर होगी या फिर पहले से भी ज़्यादा ख़राब। इसका फ़ैसला इन्हीं कुछ दिनों में हो जाएगा, यानी कि 4-5 दिनों में। 2 मई को बहुत सारे इवेंट्स होंगे और ये सारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और इनका और इन तमाम इवेंट्स का तल्लुक़ पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल से है। आम इंतखाबात होंगे या नहीं, मौजूदा हुक्मरान रहेगा या नहीं, और इत्तेहादियों के दरमियान आपस में भी इत्तेहाद रहेगा या नहीं, इसका फ़ैसला भी जल्द हो जाएगा, यानी इन्हीं दिनों में हो जाएगा। क्योंकि तमाम के तमाम पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं, यानी मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी और फैज़ुर रहमान साहब और सारी सियासी पार्टियां जो हैं, वो अपने अपने कार्ड्स लेकर बारगेनिंग का काम कर रहे हैं, और इसके अलावा वो कुछ नहीं कर रहे और अपनी अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं सर्वाइवल करने के लिए। बज़ाहिर तो ये सब ऐसा ज़ाहिर करती हैं कि ये सारे एक साथ हैं, मगर अगर हम गौर से देखें तो हकीकत कुछ और है। कुछ क्योंकि बहुत सारे लोग इसी पार्टी में एक दूसरे पे तनकीद कर रहे हैं। तो अब हम इलेक्शन की तरफ जाते हैं। एक और ख़बर आपके साथ शेयर करते हैं। एक इत्तेहादी ने बताया कि हमने मियाँ साहब से कहा है कि अब आप इलेक्शन की तरफ चले जाएं, ये ज़्यादा अच्छा है, और ये हार और जीत तो होती रहती है। ये तो हम जैसे छोटी पार्टियों को डरना चाहिए कि कहीं हम हार ना जाएं और हमारी रोज़ी रोटी लगी हुई है, ठीक है, ये कहीं छीन ना जाए। छोटी जमात भी, अब ये जमात की जो पार्टियां, वो भी अभी यही कह रही हैं कि अब इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि अब क्राइसिस पे क्राइसिस बढ़ रही हैं, मुल्क के हालात जो है ना वो मज़ीद ख़राब होते जा रही हैं। इत्तेहादी ने यह भी हमें बताया कि मियाँ साहब को हमने कहा कि आप बड़े मियाँ साहब को भी ये ख़बर दे दें, यानी कि नवाज़ शरीफ जो कि बाहर बैठी हैं, उनको भी ये ख़बर दे दें कि अब हम आपके साथ सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के अगेंस्ट नहीं जाएंगे, हम आपका साथ नहीं देंगे। तो फिर उन्होंने कहा कि मियाँ साहब ने कहा कि हमने जरदारी साहब से बात की थी, जरदारी साहब ये नहीं चाहते। वो कहते हैं कि असेंबलियाँ तोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही चलते रहने दें जैसे चल रहा है। तो इत्तेहादी ने जरदारी साहब के बारे में कहा कि अगर आप उसकी बात मानेंगे तो वो आपको वहाँ ले जाकर मारेगा जहाँ आपको पानी भी नसीब नहीं होगा। तो आप उसकी बातों में ना आएँ तो ज़्यादा बेहतर है आपके लिए। उस इत्तेहादी का ये भी ख़्याल है कि ज़रदारी साहब ये सारी गेम अंदर ही अंदर खेल रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगला इलेक्शन जो है ना वो सारा ना मुस्लिम लीग का है ना पीपल्स पार्टी का है, वो है पीटीआई का, यानी कि इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ का है। तो इसलिए वो ये सारी गेम खेल रहे हैं। तो जानते हैं कि अगर तहरीक इंसाफ यानी कि इमरान खान साहब जो हैं वो पंजाब में 5 साल हुकूमत कर गए, तो जो मियाँ साहब हैं या उनकी पार्टी का पंजाब से जो पत्ता है वो साफ़ हो जाएगा। यहाँ हम आपको एक और बात बताते चलें कि चौधरी परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ मज़ीद मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। जो कुछ भी उनके साथ हुआ, चाहिए था कि उससे उस पे नदामत का इज़हार किया जाता, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। अलबत्ता उस पे मज़ीद मुकदमात दर्ज किए जा रही हैं और उनको मज़ीद ज़लालत का सामना करना पड़ रहा है। 9 मई इन्हीं मज़दूर का दिन है। इमरान खान साहब ने रैली निकालने की बात की थी, अब जो कि और इलेक्शन कमीशन है उसने इस बात की मज़ाहमत की है। उन्होंने इस बात से वो इस बात के लिए राज़ी नहीं है। इमरान खान साहब से कहा उन्होंने कि वो रैली नहीं निकालेंगे, क्योंकि ये एक गैर कानूनी काम है। तो इस सारे जो इस इन सब के पीछे तो कोई और है, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन है उनको ये आगे लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ये गैर कानूनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया था कि वो यकम मई को योम यकजहती मनाएंगे, तो उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं थी मिली, मगर वो अपनी इस बात पे कायम रहे और उन्होंने रैली निकाली है। तो मुझे ये नहीं समझ आती कि उनको इजाज़त क्यों नहीं थी मिली, क्योंकि बाकी सारे ममालिक में ये दिन मनाया जाता है और रैली भी निकाली जाती हैं।
تو ایسا کہنا نہیں تھا چاہیے۔ ہم آپ کو یکم مئی کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ 1880، 1881، 1882 یہ وہ سال ہیں جب امریکہ کے اندر ریولیوشن آ رہا تھا، اور وہاں پہ انڈسٹری بہت تیزی سے ترقی کر رہی تھی، نئی نئی مشینیں آ رہی تھیں۔ اس دور میں مزدوروں کو یہ بھی لگتا تھا کہ یہ جو مشینیں آ رہی ہیں ان کی وجہ سے ان کا جو روزگار ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا، یعنی ختم ہو جائے گا۔ تو جب ان کو یہ لگنا شروع ہو گیا تو انہوں نے بہت سارے لوگوں نے یعنی کہ جو تھے انہوں نے ان کو سمجھایا بھی کہ ایسا نہیں ہوگا، بٹ انہوں نے سارے لوگوں نے مزدوروں نے اکٹھا ہو کر احتجاج کا سلسلہ شروع کیا۔ مزدوروں نے آواز اٹھانا شروع کی کہ امریکہ کے اندر جگہ جگہ احتجاج ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا حق ہمیں دیا جائے، مزدوری دی جائے، یعنی کہ اس کی مزدوری کی جو اجرت ہے وہ فکس کی جائے، اور جس کا جو ٹائم ہے وہ بھی فکس کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کی مناسب اجرت ملنی چاہیے، ہمارے بچے کو تعلیم ملنی چاہیے، ہمیں ہفتے میں ایک چھٹی ملنی چاہیے، اور پہلے چھٹی نہیں تھی ہوتی، لوگوں لگاتار ان سے کام کرواتے تھے، ان کو اپنی مرضی سے اجرت دیتے تھے، ایون کئی بار تو ایسا ہوتا کہ ان کو پیسے بھی نہیں تھے ملتے۔ تو اس لیے یہ سارے احتجاج شروع ہوئے، کیونکہ ان کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا تھا، ان کو انسان نہیں تھا سمجھا جاتا۔ تو انہوں نے یونٹی بنائی، یعنی کہ وہ اکٹھے ہو گئے اور امریکہ کے اندر احتجاج کیا، اور جو احتجاج کا جو بڑا سلسلہ شروع ہوا تھا وہ یکم مئی 1886 کو ہوا، اور لوگوں نے احتجاج کیا شکاگو کے اندر، امریکہ کے اندر، اور بہت سارے دوسرے علاقوں کے اندر بھی۔ شکاگو کے اندر تقریباً 80,000 مزدور باہر نکلے تھے، پولیس نے ان پر حملہ کیا، ان کو گولیاں لگائیں اور ان پہ بہت زیادہ ظلم کیا۔ اس کے نتیجے میں 50 جو مزدور تھے وہ مر گئے تھے، اور بہت سارے زخمی بھی ہوئے تھے، اور بہت کچھ ایسا اور بھی ہوا تھا۔ آخرکار مزدور جیت گئے تھے، اور ان کی یاد میں یہ جو یکم مئی ہے وہ منایا جاتا ہے۔ عام طور پر جھنڈا لال ہے، اور اس لال جھنڈے کے پیچھے ایک کہانی ہے، وہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک مزدور جب انہوں نے یہ احتجاج شروع کیا تو پولیس نے بہت زیادہ ظلم کیا ان پہ، ان پر گولیاں بھی چلائیں اور ان کو مارا پیٹا بھی۔ تو ان میں سے ایک مزدور تھا جس کے دوست کی وہ موت ہو گئی تھی، اس نے اپنے دوست کی قمیض اتاری، اور جو کہ سفید کلر کی تھی اور خون سے لال ہو چکی تھی، تو اس کی یاد میں اس نے وہ جو قمیض تھی اپنے ہاتھ میں پکڑ کے اوپر اٹھائی، تو اس کی یاد میں یہ جو جھنڈا ہے وہ اب لال رنگ کا ہے، جس کو مزدور اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں۔ مگر پاکستان تحریک انصاف کو اس کی اجازت نہیں کہ وہ کوئی ریلی نکالیں یا اس پہ کوئی بات کرے، باقی سب کو اجازت ہے، اور بس پاکستان تحریک انصاف کو اس کی اجازت نہیں کہ وہ ریلی نکالیں اور مزدوروں کا یہ دن منائیں۔ مگر انشاءاللہ ریلی نکل چکی ہے، اور بہت سارے لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں، اور اس چیز کے لیے جو تحریک انصاف کو اجازت نہیں ملی، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ ملک کوئی مزدوروں کا تھوڑی نہ ہے، یہ ملک مزدوروں کا نہیں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا ملک ہے، یہ تو ان چند طاقتور لوگوں کا ملک ہے جو بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں، اور وہی ہوتا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں، ان کے انگیست کوئی نہیں جا سکتا۔ تو بھئی یہ سب لوگوں کا ملک ہے، آپ کا ملک نہیں ہے، جو جس کا دل جو چاہے گا وہ کرے گا۔ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بھی یکم مئی کے حوالے سے قوم سے خطاب کر رہی ہیں آج۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ اس ملک کی راہ میں کی ترقی کی راہ میں جو بھی ایک رکاوٹ ہے وہ عمران خان صاحب ہیں۔ وہ لوگوں کو یہ باور کروانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ 2017 میں حالات بہت صحیح تھے، روٹی 2 روپے کی تھی، ہر کوئی پیٹ بھر کر کھانا کھا رہا تھا، اور ہر مزدور کو اچھی اجرت مل رہی تھی، ہر بندہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہا تھا، ملک کے جو حالات ہیں وہ بہت بہتر تھے۔ تو جب یوں ہی عمران خان صاحب آئے، ملک کے حالات خراب ہو گئے۔ تو وہ لوگوں کو یہ بار بار چیز یاد کروانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ میں عمران خان صاحب کو یہ پیغام دیتی ہوں کہ وہ ریلی نہ نکالیں، اس کے برعکس وہ اتنا کریں کہ سائڈ پہ ہو جائیں اور ہمیں حکومت میں آنے دیں، اور ہمیں اس کی بہتری کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے کام کرنے دیں۔ اور ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب سائڈ پہ ہو جائیں، وہ جو کچھ بچا کچھا ہے وہ کھا پی جائیں، تو جب خزانہ بالکل خالی ہو جائے گا، ملک کے حالات جو خراب ہو جائیں گے مزید، اور ہماری جو سارا سسٹم ہے وہ مائنس میں چلے جائے گا، تو تب وہ ہماری جان چھوڑیں گے۔ اوکے جی، اللہ حافظ، ہم حاضر ہوں گے مزید خبروں کے ساتھ۔